बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि कोट अद्दू में चौक सरवर शहीद चक नंबर 548 TDA में पठान बिरादरी और मसीह बिरादरी के दरमियान ज़मीन के तनाज़े पर लड़ाई हुई। लड़ाई के नतीजे में एक शख्स जाँ बहक हो गया जबकि 2 अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। ज़ख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस की भारी नफरी मौके पर पहुंच गई। पुलिस के मुताबिक लड़ाई का वाक़या ज़मीन के तनाज़े के बायस पेश आया। जहाँ बाक होने वाले शख्स की शनाख्त शहबाज वल्द मुनीर शहजाद के नाम से हुई है। मुलज़मान की गिरफ्तारी की कोशिश जारी है। काजी अहमद के गांव के रिहायशियों का पुलिस के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहरे में पुलिस के खिलाफ सख्त नारेबाजी की गई। मुजाहरीन ने मीडिया से बात करते कहा है कि शहर में बदअमनी बढ़ती जा रही है। अवाम अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होकर रह गए हैं। आए रोज़ डकैतियाँ रोज़ का मामूल बन गई हैं। गांव बादुमार के रिहायशी को मुसल्लह अफराद ने असले के जोर पर लूट लिया। मुलज़मान नकद रकम और फ़ोन छीन कर फरार हो गए हैं। मुजाहरीन का कहना था कि जब रिपोर्ट दर्ज करवाने थाने पहुंचे तो पुलिस ने डाकुओं के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करने और कार्रवाई करने से इनकार कर दिया। मुजाहरीन ने आला हुकाम से अपील करते हुए कहा है कि वाक़े का नोटिस लेकर इंसाफ फराहम किया जाए। कराची के इलाके गडाब में बिजली से मुतासर इलाका मकीन सड़कों पर निकल आए। गडाब के नवाई गांव खमीस जोकियो और करीबी इलाकों में गुज़श्ता एक माह से बिजली की बंदिश के खिलाफ इलाका मकीनों के सब्र का पैमाना लिबरेज हो गया। इलेक्ट्रिक इंतजामी के खिलाफ शदीद नारेबाजी की गई। इलाका मकीनों ने सड़कों पर रुकावटें डालकर मेन रोड ब्लॉक कर दिया। मुजाहिरीन ने बताया है कि बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग के बायस घरों में पानी की किल्लत हो गई है। हम पैसों पर टैंकर्स खरीदने पर मजबूर हैं। उनका कहना था कि इलेक्ट्रिक इंतजामिया को बार बार शिकायत करने के बावजूद कोई तदारुक नहीं किया गया, जिसकी वजह से सड़कों पर एहतजाज करने पर मजबूर हैं। उन्होंने आला हुकाम से मुतालबा किया है कि इलेक्ट्रिक इंतजामी के खिलाफ फौरी नोटिस लिया जाए। बसूरती दीगर एहतजाज का दायरा कार वसी किया जाएगा। मानावाला में मुस्लिम लीग नून और PTI के मुकामी सियासतदान पॉइंट स्कोरिंग की दौड़ में सबसे आगे हैं। दोनों सियासतदानों की जानिब से हर रोज़ किसी न किसी रोड का इफ्तिताह करने का सिलसिला रहता है, लेकिन तरक्याती कामों के नाम पर शुरू किए गए तमाम मंसूबे अधूरे हैं। एक अरसा से काम शुरू होने के बावजूद मुकम्मल न हो सका, जबकि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा चौधरी महमूदुल हक की जानिब से कड़कन रोड बाईपास का काम 1 साल पहले शुरू किया तो लेकिन अभी तक मुकम्मल न हो सका। लोग काम अधूरा छोड़ जाने की वजह से धूल और गर्दो गुबार का शिकार रहने से सांस के मर्ज का शिकार होते नजर आ रहे हैं। दादू की तहसीलों जोही, महीड़, खैरपुर, नातन शाह में केमिकल वाले दूध का कारोबार अरूज पर पहुंच गया। होटलों पर केमिकल वाले दूध का सरेआम इस्तेमाल होने लगा। इस हवाले से मजीद आगाह कर रहे हैं असगर खान मला। जी असगर, बताइएगा। दादू डिस्ट्रिक्ट के 4 तहसीलों की आवाम एहतजाज करके शिकायत करते हैं कि यहाँ केमिकल मिला खीर बिक्रो होता है दुकानों और होटलों पर। तो यहाँ मौजूद शहरियों से पूछते हैं उस बारे में वो क्या कहते हैं। समझो तो एक बीमारी है, ये फैला रहे हैं, ये जहर है, सारे पाकिस्तान में चल रहा है। बस ये तो बहुत छोटा इशू है, ये तो कुछ भी नहीं है। सारा मुल्क डिफ़ाल्टर हो रहा है। पता नहीं ये 2023 में क्या होने वाला है, इसके आखिर में क्या होगा पता ही नहीं। ये तो छोटा केस है, पुलिस को पता है, सब पैसे देते हैं। आप पठानों के होटल में जाओ, अफ़गानी पठानों के होटल में जो खुद गैर कानूनी है उनके होटल में जाओ, और आपने कभी देखा है किसी पठान की भैंसें देखी हैं? वो इतना दूध कहाँ से आते हैं? हमारे होटल में जो हम सिंध में रहते हैं, इधर हमारे तो भैंसें भी हैं, होटल के मालिक की भैंसें भी हैं, वो भी दूध लेके आते हैं, फिर भी ये केमिकल इस्तेमाल करते हैं। उनकी तो भैंस भी नहीं है, फिर वो दूध कहाँ से ले आते हैं? तो सारी होटल में चलता है, बता देते हैं, कुछ भी नहीं होगा। पाकिस्तान में कानून है ही नहीं। आपको पता है, आप भी पाकिस्तान में ही रहते हैं ना, तो पाकिस्तान में कानून है ही नहीं, कुछ नहीं होगा। हम चला रहे हैं, चलो आपका एहतजाज अच्छा है, आपने हमसे पूछा, लेकिन डिपार्टमेंट वालों ने तो यहाँ कार्रवाई तो की थी। कार्रवाई क्या कार्रवाई की होगी सर? कार्रवाई जो की थी उसके भत्ते के लिए की होगी। आपको पता है नेब भी नेब क्या करती है? सबसे ज़्यादा जो करप्शन के ऊपर लगा गया है वो नेब है ना, वो किसी को सज़ा मिली है अभी तक? जिसको ऊपर लगाओ वो उससे बड़ा राशि निकलता है। जिसको ऊपर लगाओ ना, आप किसी को भी ऊपर लगाएं, भाई इसको पकड़ो, तो वो अगर आप 10,000 देंगे किसी को, इसको गिरफ्तार करो, तो जो माफिया है उसको 50,000 दे के खुद को छुड़ा देती है। इस वक्त जो है केमिकल का ज़्यादा दूध फ़रोख्त हो रहा है। इंतज़ामिया जो है वो मंजर आम से गायब है। केमिकल का जो दूध है वो पीने से बीमारियां फैल रही हैं।
چھوٹے بچے جو ہیں ان میں زیادہ تر بیماریاں پھیل رہی ہیں، لیکن اس وقت تک ضلع انتظامیہ جو ہے وہ منظر عام سے غائب ہے. تو ابھی بچے ہو رہے ہیں، ان کو بیماریاں بہت ہیں، جو کبھی کوئی ہوتا ہے شوگر کا مریض ہے، کبھی کوئی کیا ہے. یہ کیمیکل بہت چلتا ہے، ہوٹلوں پہ نہیں، یہ باڑے والے ہی لگا دیتے ہیں. آپ نے سنی شہریوں کی باتیں. شہریوں نے ڈپٹی کمشنر دادو سے مطالبہ کیا ہے کہ کیمیکل ملا کھیر جو شہروں پر سر عام دکانوں پر بکرو ہو رہا ہے تو اس پر پابندی لگائی جائے تاکہ شہری بیماریوں سے بچ سکیں. میں ہوں A1 TV دادو ڈسٹرکٹ رپورٹر اصغر خان ملا. رحیم یار خان میں وفاقی وزیر صنعت و پیداوار مخدوم سید مرتضیٰ محمود نے چیمبر آف کامرس میں خصوصی شرکت کی اور آل پاکستان چیمبر صدور کی کانفرنس میں خطاب کیا. مخدوم سید مرتضیٰ محمود کا پہنچنے پر شاندار استقبال کیا گیا. وفاقی وزیر مخدوم سید مرتضیٰ محمود نے آل پاکستان چیمبر صدور کانفرنس کی صدارت کرتے ہوئے کہا ہے کہ آج معیشت کی جو حالت ہے اس کے ہم سب ذمہ دار ہیں. ہم نے بہت سی سبسڈیز دی ہوئی ہیں، ہم بجلی کا بل نہیں دیتے. آج 2500 ارب روپے کا بجلی کا خسارہ ہے. IMF بجلی مہنگا کرنے کا کہہ رہا ہے، اس کی وجہ بجلی کا بل ادا نہ کرنا ہے. پاکستان میں جب گروتھ بڑھتی ہے تو تجارت کا خسارہ بڑھ جاتا ہے اور ہمیں IMF کی طرف جاننا پڑتا ہے. پاکستان 6 ارب ڈالر اور انڈیا 55 ارب ڈالر کی جیولری ایکسپورٹ کر رہا ہے. ہم چھوٹے صنعتی پروجیکٹس بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. قومیں وہی ترقی کرتی ہیں جو مشکل وقت میں سیکھتی ہیں. ٹھول میٹر برڈو کا نوجوان پھلا پتافی گاؤں سے علاج اور معالجے کے لیے شہر جا رہا تھا کہ کار سوار مسلح افراد نے اسلحے کے زور پر نوجوان کو اغوا کر کے فرار ہو گئے. ورثاء نے بر وقت اس واقعے کی اطلاع پولیس کو دی لیکن تاحال نوجوان کا کوئی سراغ نہیں مل سکا. ٹھول میں GSN محاذ کی جانب سے قومی کارکنان کی جبری گمشدگی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کر کے سخت نعرے بازی کی گئی. ٹھول GSN قومی محاذ کی جانب سے قومی کارکنان کی جبری گمشدگی کے خلاف شعیب نوناری، اصغر اللہ شاری، کامرید بشیر اور دیگر کی سربراہی میں پریس کلب ٹھول کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کر کے حکومت کے خلاف سخت نعرے بازی کی گئی. اس موقع پر قوم پرست جماعت کے مقامی رہنما نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ بلا جواز جبری گمشدگی قومی کارکنان کو جلد سے جلد آزاد کیا جائے. انہوں نے مزید کہا ہے کہ قومی کارکنان کے اوپر الزام ہے تو انہیں عدالت میں پیش کیا جائے. کارکنان نے سپریم کورٹ آف پاکستان، وزیر اعظم پاکستان سے مطالبہ کیا ہے کہ بلا جواز جبری گمشدگی ہونے والے کارکنان کو آزاد کروایا جائے، دیگر صورت میں احتجاج کا دائرہ کار وسیع کیا جائے گا. قصور کی تحصیل پتوکی میں کم عمر بچیوں کے ساتھ زیادتی کے واقعات نہ تھم سکے اور نہ کوئی ایسا قانون بن سکا. ایسے واقعات روز بروز بڑھ رہے ہیں. پھول نگر میں اوباش نوجوان کی 7 سالہ بچی سے مبینہ زیادتی کی کوشش کی گئی. شور مچانے پر ملزم لیاقت موقع سے فرار ہو گیا. پولیس نے بچی کی والدہ کی مدعیت میں مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا. لیاقت نامی اوباش نوجوان کی تلاش جاری ہے. بچی کی میڈیکل رپورٹ آنے کے بعد سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی. بس ہوسٹس کیس نجی کمپنی نے بس سپرداری کے لیے سینئر سول جج محمد کاشف جاوید کی عدالت میں درخواست دائر کر دی. بس ہوسٹس کے وکیل وہاب بلوچ نے سپرداری کی مخالفت کر دی. 4 فروری کو وہاڑی میں پیش آنے والے بس ہوسٹس زیادتی کیس کے سلسلے میں نجی بس کمپنی نے بس کی سپرداری کے لیے سینئر سول جج محمد کاشف جاوید کی عدالت میں درخواست دائر کر دی، لیکن استغاثہ کے وکیل وہاب بلوچ ایڈوکیٹ نے سپرداری کی شدید مخالفت کرتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ بس میں وقوع کی CCTV فوٹیج اور DVDR موجود ہے. چونکہ بس ہوسٹس کے ساتھ پیش آنے والے وقوع کا ریکارڈ بس میں لگے DVDR میں موجود ہو سکتا ہے، اس لیے مکمل تفتیش تک سپرداری نہ کیے جائے، جس پر معزز عدالت نے فریقین کو 9 فروری کے لیے نوٹس جاری کر دیے. واضح ہے کہ ملزمان کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ 9 فروری کو ختم ہو رہا ہے. قاضی احمد کے قریب نہر روڑی کنال میں 22 سالہ نوجوان نے چھلانگ لگا کر مبینہ خودکشی کر لی ہے. ورثاء کی جانب سے 5 دنوں سے نوجوان کی لاش کی تلاش جاری ہے لیکن نہر میں نوجوان کی لاش نہیں مل رہی. قاضی احمد شہر کا رہائشی نوجوان حافظ نعمان صدیقی کا ذہنی توازن درست نہیں تھا. ورثاء کا کہنا ہے کہ نوجوان پاؤں پھسلنے سے نہر میں گر گیا. ورثاء اپنی مددآب کے تحت نوجوان کی لاش کی تلاش کر رہے ہیں لیکن ابھی تک کچھ پتہ نہیں چل سکا. ورثاء نے میڈیا سے بات کرتے کہا ہے کہ 5 دنوں سے کسی حکومتی نمائندے نے رابطہ نہیں کیا.
आगे बढ़े, आपको बताएं कि कैरोड़ पक्का में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा साबिक MNA नवाब हयातुल्ला खान तरीन ने तुर्की में होने वाली अमवात पर गहरे दुख का इजहार किया। साबिक MNA नवाब हयातुल्ला खान तरीन ने अपने बयान में कहा है कि जेल भरो तहरीक में सबसे पहले अपना नाम लिखवा दिया है। साबिक MNA नवाब हयातुल्ला खान तरीन का कहना था कि जेल भरो तहरीक के लिए हज़ारों कारकुनान तैयार हैं। चेयरमैन इमरान खान की एक आवाज़ और कार पर हज़ारों कारकुनान समेत जेल भरो तहरीक में हिस्सा लेंगे। पाकिस्तान का मुस्तकबिल सिर्फ जल्द इलेक्शन में है। सकरन थाने की हदूद में गांव फतेहपुर में ज़रिए पानी के तनाज़े पर नामालूम अफराद ने रिटायर्ड सिपाही मोहम्मद जमर रिन को कुल्हाड़ियों को वार करके कत्ल कर दिया। लाश को अस्पताल सकरन पहुंचा दिया गया, जहां डॉक्टरों ने लाश को पोस्टमार्टम के बाद वर्षा के हवाले कर दिया। पुलिस की जानिब से वाक़े की तहकीकात की जा रही हैं। A1 TV के इलाकाई बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए A1 TV।